अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम स्पेशल टॉक के साथ मियां सैफर रहमान हाजिर खिदमत। नाजरीन, ये आए रोज़ जो दहशत गर्दी के वाक़यात हो रहे हैं, बिलखसूस ये बलूचिस्तान में जो वाक़या हुआ हाल ही में, जिसमें BNP का एक बाकायदा जलसा था उनका, तो उसके अंदर धमाका हुआ। सुइसाइड बॉम्बर भी जो थे उनका पता चला। शहादतें जो आज तक की ताज़ा ख़बरें 15 हो गई हैं। लेकिन ये एक इतना माहौल इनसिक्योर हो गया। और फिर हमारे यहाँ अक्सर जब किसी डिस्कशंस में, किसी TV एनालिसिस में बात होती है, तो कुछ लोग इस तरह भी बड़ा मज़े ले के बात करते हैं, जी बलूचिस्तान जो है वो अनगवर्नेबल हो गया है, वहाँ जाया नहीं जा सकता, जैसे उनकी कोई ख्वाहिश है। ऐसा हमें सोचना तो नहीं चाहिए, इसकी तदबीर करनी चाहिए कि क्या वो जो सुइसाइड बॉम्बर है वो वाकई कोई महरूम तबका से था, या वो फितना अल ख्वारिज हिंदुस्तान का प्रॉक्सी था यहाँ पे। और अगर हमारे इदारे उसको बर वक्त कोई कार्रवाई नहीं कर सके तो उसमें क्या कमियां रह गई हैं, उसमें मज़ीद क्या बेहतरी लाई जा सकती है सिक्योरिटी एनवायरनमेंट में। और इसमें सिक्योरिटी एनवायरनमेंट को मज़ीद ख़राब करने में सोशल मीडिया कह लें या चंद एक मीडिया के ऐसे लोग भी हैं जो इंटरेस्टेड हैं किसी हवाले से, कहीं ना कहीं से वो एजेंडा जो है उनको मिला हुआ है, तो वो चीज़ों को मज़ीद गदला रहे हैं या इंफॉर्मेशन इस तरह की पास कर रहे हैं कि हम हक़ाइक़ की तह तक नहीं पहुँचते। ये हमारा मेन मौजू रहेगा। लेकिन चूँकि ये इसी पे एक ज़िक्र हुआ, हमारे वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब जब चीन गए हुए हैं तो वहाँ भी उन्होंने इजलास में ये ज़िक्र किया कि जी पाकिस्तान में होने वाले वाक़यात, बिलखुसूस बलूचिस्तान जाफ़र एक्सप्रेस का वाक़या और दीगर इस तरह के जो दहशत गर्दी के वाक़यात हैं, उसके पीछे जो भी क़ुव्वतें कार फरमा है हमारे पास ठोस नाकाबिल तरदीद शवाहिद मौजूद है। आइए गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। हमारे मोअज़्ज़ज़ मेहमान, उनका तारफ़। हमारे आज के पहले मेहमान हैं जनाब मियां वहीद अहमद। आप सदर हैं काफ लीग, पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ लाहौर के। जनाब हम आपको वेलकम करते हैं। हमारे दूसरे मुअज़्ज़ज़ मेहमान हैं जनाब सलीम शेख। आप ब्यूरो चीफ हैं आज TV के और सीनियर सहाफ़ी हैं। जनाब आपको वेलकम करते हैं। शुक्रिया जनाब, वक्त निकाला आप लोग। मियां साहब, ये BNP मिंगल का जो ये था उनका इजलास था, जलसा कह लें, छोटा सा सियासी जलसा तो नहीं था, वो कोई ताज़ियती रेफरेंस था उनकी बड़े नवाब साहब की याद में, सरदार मिंगल साहब के जो वालिद साहब थे। तो वहाँ भी ये धमाका हो गया। फिर वो खुद कुछ धमाके वाला कोई बात भी सारी आ गई सिक्योरिटी ज़राए से। ये खुदकुशी करने का जो रुझान है और लोगों को भी मारना, खुद को भी, ये जन्नत की सिर्फ जो निशानदेही उसकी बुनियाद पर हो रहा है या कोई ये वाकई महरूम तबकात हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मियाँ साहब, ये कंसेप्ट जन्नत वाला तो चले हमारे कह सकते हैं मुसलमानों का, जब ये श्रीलंका में होते रहे और तामिल टाइगर्स का, अच्छा, ये बात दुनिया में बाकी जहाँ पे भी होते हैं, ये बहुत सारा। यहाँ पे तो खैर हम क्या कहेंगे, महरूमी की बात करें या एक, मैंने कुछ दिन पहले भी आपसे बात हुई थी कि ये जब कोई नज़रिया परवान चढ़ना शुरू हो जाता तो फिर उसको रोकना मुश्किल हो जाता। तो इससे पहले कि ये बिल्कुल जो है ना, ये कोई इस तरह का मामला हो जाए और जड़ पकड़ जाए और हमारे पढ़े लिखे लोग भी जो हैं, और देखें पीछे जो एक लेक्चरार थे, उससे पहले एक कराची के अंदर एक खातून जिसने अपने आप को जो है ना, वो भी बहुत पढ़ी लिखी खातून थी जिसने सुसाइड किया। मेरा ख्याल है कि इससे पहले हम बारहा ये कह चुके हैं कि जनाब यहाँ पे आप बलूचिस्तान के अंदर ही नहीं, पूरे पाकिस्तान के अंदर जब तक आप ग्रास रूट लेवल से लोगों को सामने लेके नहीं आते, नई क़यादत नहीं आती, आप वो स्टूडेंट्स यूनियन को बहाल नहीं करते, आप लोगों को वो ऑनरशिप नहीं देते, तो मेरा नहीं ख्याल कि आप उनका मुकाबला कर सकते हैं। आप कब तक ये पुलिस से और फौज से जो है ना बार बार ये कहेंगे कि ऐसा या नेशनल एक्शन प्लान से, मेरा ख्याल है कि ये अब क्योंकि बलूचिस्तान आपका ऐसा खिता है कि जिसपे पूरी दुनिया की नजर है, क्योंकि अल्लाह ताला ने आपको वहां पे जितनी आपको कहते हैं इतनी मादनियात है कि हिसाब ही नहीं है। तो ये पाकिस्तान से नहीं, दुनिया के अंदर आप जहां भी देखें इस तरह के हालात होते हैं, वहां पे ऐसी कुव्वतें, ऐसी ताकतें, और आपके तो वैसे ही दुश्मन ही बड़ा कमीना आपके साथ जो है ना, उसने तो आपको पहले दिन से तस्लीम ही नहीं किया। और मैं आज बल्कि यकीन माने कि मैं क्या नाम लूँ, मैं तो पाकिस्तान के अंदर हैरान हो रहा हूँ कि आज एक और नज़रिया जड़ पकड़ रहा है लोगों को, और यहाँ पे वीलॉग चल रहे हैं। वो क्या? और वो जो कोई डॉक्टर साहब है, पता नहीं इशफाक के इश्तियाक क्या नाम है उनका, जो कायदे आज़म के खिलाफ और मुसलमानों के खिलाफ पाकिस्तान बनने हाँ, एक लंबी चौड़ी डिबेट हर रोज जो है ना वो चल रही, उस पर यहाँ पे कोई बात करे, वो हमारी फंडामेंटल्स को चैलेंज कर रहे हैं। मैं वही हमारी बुनियाद को, इस्लामिक उनकी गलती थी, हमारे टोटल कायदे आज़म के
खिलाफ, टोटल पाकिस्तान कायद बनने का के तो बड़ा खिलाफ, एहसान है इस टोटल कौम पे। मुसलमानों के शेख साहब से भी हम खिलाफ वो लेते हैं। एक जो है ना प्रोपेगेंडा चल रहा है। यहाँ पे जरा सी बात किसी के खिलाफ हो जाए तो उस बंदे का तो जो है ना वो क्या कहते हैं कि उसको एक आप अपनी जुबान में मीडिया की बोलते हैं कि उसका जो है ना वो ठीक कर देते हैं, पकड़ के सॉफ्टवेयर जो है ना उसका अपडेट किया जाता है। शेख साहब ऐसे लोगों, हाँ जी फायदा जी, इन आप चीजों को दो पढ़े लिखे अपडेटिंग होते देखते रहते हैं ना। दो पढ़े लिखे लोगों के दरमियान चले हमें अच्छा, तो वो जो है ना वो यहाँ पे इस तरह की चीजें जब परवान चढ़ेंगी, आपके यहाँ पे वो इजाजत होगी और हर रोज उसके प्रोग्राम यहाँ पे चल रहे हैं और लोग देख रहे हैं। और मैं समझता हूँ कि इस पे पाबंदियां ऐसे लोगों पे और इनकी किताबों पे जो इस तरह के नजरियात को जो है ना वो हवा दे रहे हैं, इस तरह की बात कर रहे हैं और लोगों को खराब कर रहे हैं। तो मैं समझता हूँ कि आज सबसे पहले तो आपको ये करना है कि वहाँ पे बलूचिस्तान के अंदर हमेशा से मेरा ये ख्याल रहा है कि अगर आप बल्दियात का पूरा निज़ाम जो है ना, और आलम हम बल्दियाती गवर्नमेंट मौजूद है नहीं, लेकिन सर वो जिस तरह से मौजूद है वो नहीं, उस तरह की नहीं हमें चाहिए वो वाकयातन जो है ना वो हमारे जो लोग जो वाकई लोगों के दरमियान से आप लेके आए, आप इलेक्शन इस मुल्क के अंदर साफ शफाफ करवाएं, जिनको वोट मिलता है उनको लेके आए और बल्दियात जो है ना वो पूरे पाकिस्तान के अंदर, एक सूबे के अंदर, पूरे पाकिस्तान के अंदर उस निज़ाम को परवान चढ़ाएं, उसको और आप वहाँ की जो यूनियन काउंसिल लेवल का जो है ना, जिस तरह पूरी दुनिया के अंदर आप देखें जितनी भी फलाई रियासतें हैं उनका वहाँ ये निज़ाम बड़ा तगड़ा है और वो अपना सारा बंदोबस्त भी वहाँ खुद करते हैं, सारा इंतज़ाम भी, अपना बजट भी, हर चीज़ जो है ना वो जनरेट भी खुद करते हैं। वहाँ उनको जो है ना वो आप ऑनरशिप। चलें शेख साहब से लेते हैं अपडेट। शेख साहब आप तो माशाल्लाह फील्ड में जाते हैं, सुपरवाइज भी करते हैं, आपकी टीम है पूरी रिपोर्टिंग की एक बड़े टीवी चैनल के लिए। तो इसमें हुकूमत को अभी तक यही खौफ में मुब्तला है कि जी हमारे इख्तियारात जो है वो तकसीम हो जाएंगे, हम बेवकूफ़ से हो जाएंगे अगर बल्दियाती निज़ाम। सुनने में तो आया था कि वादा किया गया था पंजाब हुकूमत की तरफ से कि हम जी ये जल्द करा देंगे, लेकिन जल्द कहते कहते भी 10-11 माह तो हो गए। बिल्कुल, पंजाब हुकूमत की तरफ से ये कहा तो ज़रूर गया है कि हम जो है इंतखाबात जो हैं वो 2-3 मरतबा वादा किया तक करवा देंगे, लेकिन मेरा नहीं ख्याल कि अभी नज़र आ रहे हैं इनका कोई मोड़ नहीं है। अब जो ये सैलाब आ गया है तो इससे मुझे लगता है कि इसकी वजह से शायद मजीद और आगे इनको एक चले जाएंगे, क्योंकि अभी तक ऐलान उज़र मिल गया। हाँ, उज़र मिल गया। बाज़ाब्ता तौर पर कोई ऐलान नहीं किया गया कि बल्दियाती इंतखाबात किस तारीख को होंगे, लेकिन अब ये सैलाब की वजह बन के ना अगर हुकूमत ने करवाने भी होते दिसंबर तक तो वो मेरा ख्याल है कि वो मार्च अप्रैल से पहले अब कभी मुमकिन नज़र नहीं आ रहे। और दूसरी बात जो अभी बलूचिस्तान के हवाले से हो रही थी कि बलूचिस्तान में जो ये सारी अनरेस्ट होती है, तो ये इसकी सबसे बड़ी वजह जो है मैं ये समझता हूँ कि हमारा जो दुश्मन इंडिया है वो सबसे ज़्यादा वो वहाँ पर जो है वो अनरेस्ट फैलाता है, वो इन्वेस्टमेंट करता है, तरबियत देता है, असला देता है, और फिर जो है वो हमारी जो सियासी जमातें हैं सो कार्ड सी उनको इस्तेमाल करता है, जिस तरह के BLA वगैरह और इस किस्म की मुख्तलिफ तंजीमें जो हैं, कोई तंजीम के नाम से होता है और कोई बग़ैर तंजीम के नाम से होता है, लेकिन उसका अगर आप ताना बाना देखें तो वो सारे का सारा जाके जो है वो इंडिया में जाके मिलता है। देखें अभी वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ जो है वो चाइना में मौजूद हैं और उन्होंने अपने ख़ताब में जो है वो ये कहा है कि देखें हमारे साथ जो ये जाफ़र एक्सप्रेस और दीगर वाक़या जो हो रहे हैं ये पाकिस्तान से नहीं हमारे दुश्मन मुल्क की तरफ से जो है वो हो रहे हैं और इनको रोकना चाहिए। वैसे ये शेख साहब अच्छा नहीं किया कि इंटरनेशनल फोरम पे ऐसी बात करनी चाहिए हमें। देखें हम इधर ही शोर करते रहे, देखें हमें तो बताएं तो सही कि ये हमारा दुश्मन का है। इंटरनेशनल फोरम पर ही एक बात करनी चाहिए। उसकी वजह यह है कि हमने मुकदमा जब लड़ना है दो मुल्कों के खिलाफ है, यानी पाकिस्तान का और इंडिया का, तो वो फिर किसी इंटरनेशनल फोरम पर ही लड़ा जा सकता है। पाकिस्तान में तो ठीक है हमें बात करनी चाहिए और अपने जो लोग हैं जो रियासत मुखालफ नहीं है पाकिस्तान के साथ हैं उन तक तो ये बात चली जाती है, जो लेकिन रियासत मुखालफ हैं वो इस चीज़ को शायद समझते हैं कि जनाब ये भी हमसे झूठ बोला जा रहा है कि हम जो हैं वो किसी तरह गलत हैं, हालांकि वो हैं गलत ही, लेकिन उनको जो उनके जो फीड करने वाले हैं उन पर इन्वेस्टमेंट करने वाले हैं वो उनको बताते हैं कि जी आपके साथ ज़्यादती हो रही है, हालांकि ज़्यादती बिल्कुल नहीं हो रही। ज़्यादती
اگر ہو رہی ہوتی تو پاکستان میں جو ہے وہ بلوچستان کو جتنے پیسے دیے جاتے ہیں اور جو ان کے یہ آپ نے بڑا اچھا سب کچھ پوائنٹ کیا ریز جاتا کیا ہے، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ابھی جیسے بلدیاتی الیکشن کے حوالے سے کہا گیا کہ جی بلوچستان میں بلدیاتی حکومت تو موجود ہے لیکن اس طرح موجود نہیں ہے، اور بھائی وہیں کے لوگ حکومت کر رہے ہیں، کوئی میں یہاں آپ تو نہیں کر رہے جا کے کھیتی سے تو جا کے اٹھ کے تو نہیں یہ تو چلے ابھی گئے۔ کرتے ہیں اس کی میاں وجہ صاحب سے یہ ہے بات۔ کہ وہیں کے لوگ ہیں، اور سب سے زیادہ جو پاکستان کی سیاست میں پیسہ چلتا ہے وہ بلوچستان میں چلتا ہے۔ آپ یہ دیکھیں کہ جو اطلاعات آتی ہیں کہ بھی ایک سینیٹر بن گیا ہے، اس کا کسی پارٹی سے کوئی تعلق نہیں تھا اور وہ پھر جو ہے وہ سینٹ میں جا کے بیٹھ جاتا ہے، تو یہ جو کلچر ہے پیسے دینے کا، کیونکہ وہاں پر پیسہ بہت زیادہ ہے لیکن حکومتوں کو وہ نہیں دیتے، اور وہاں کی جو لوکل لوگ ہیں ان کے اوپر وہ انویسٹمنٹ نہیں ہوتی۔ اگر وہ پیسہ وہاں سے جو نکلتا ہے لوکل لوگوں پر انویسٹ ہونا تو شروع تھوڑا ہو سا جائے، ایک آسودگی میں تو سمجھتا ہوں کہ محسوس لوگ ہونا۔ جو سمجھتے ہیں کہ جی ہمارا جو حق سلب کیا جا رہا ہے، ہمیں پیسے نہیں ملتے، وفاق لے جاتا ہے یا دوسرے صوبے لے جاتے ہیں، تو پھر لوگوں کو جو ہے وہ یقین ہوگا کہ چلیں اب تھوڑے پیسے ملیں، آئندہ سال تھوڑے بہتر ہوں گے، ان کی جو میزریز ہیں وہ دور ہوں گی، اس طرح جو ہے وہ معاملہ وہ مین اسٹریم میں لانا آسان ہوگا۔ ہاں جی بالکل، بہت اچھی بات۔ اچھا میاں صاحب، یہ واقعی کچھ اس طرح کی بات ہوئی تھی جب شہباز شریف یہاں سی ایم تھے نا پنجاب کے، انہوں نے ہمیں کوئی 7 8 9 ایڈیٹرز کو بلایا اور اس میں کوئی بلوچستان سے بھی 2 کوئی ایم پی حضرات کوئی سینئر لوگ تھے، تو میرے ساتھ افتخار احمد بھی بیٹھے کہیں گے یار اس کو وہی سوال کرو محرومی والا۔ میں نے کہا جی تھوڑا سا ایک آدھ لسٹ دے دیں محرومی کی، ان کے پاس کوئی خاص جواب نہیں تھا۔ یہ تقریباً جو شیخ صاحب بات کر رہے ہیں نا، کوئی محرومی کا ایسے تھا جیسے کارڈ کھیلا جا رہا ہے، اور یہ چیز جو ہے نا یہ بڑی پریشان کن ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ میں نیشنل ڈیفنس یونیورسٹی میں تھا، ہمارے ساتھ سوئی سردن گیس کے وہ ایک جی ایم تھے عارف صاحب، وہ کہنے لگے جی کہ جب بگٹی صاحب زندہ تھے تو ان کے دور میں ہمارے پائپ اڑانے کی دھمکی آ گئی، تو ہم نے انہیں کہا کہ جی ہم نے تو آلریڈی پتہ نہیں کتنے کروڑوں آپ کو رائلٹی دی ہے، اب آپ کس چیز کا مانگ رہے ہیں؟ انہوں نے کہا جی میں جس چیز کا بھی مانگ رہا ہوں نہیں دیں گے تو ہم پھر پائپ اڑا دیں گے۔ تو اس کا مطلب سردار بھی کافی حد تک ایٹ فالٹ ہیں وہاں پہ۔ سر آپ صرف عوام کو تو آپ نہیں عوام میں جو عوام تو شاید میٹر وہی بھی نہیں کرتی۔ میں کہہ رہا ہوں کہ آپ تو پہلے دن سے کہتے ہیں عوام میٹر نہیں کرتی۔ عوام تو وہاں میٹر کر ہی نہیں رہی، عوام جب بھی آتی ہے ہم ان سے بات بھی نہیں کرتے، ہم بات سننا بھی نہیں چاہ رہے۔ مسئلہ یہ ہے کہ یہی وہ جگہ ہیں جس کو آپ نے ایڈریس کرنا ہے، جن کا ذکر شیخ صاحب نے کیا ان کو ایڈریس کرنا ہے، ان کو ساتھ لے کے چلنا ہے۔ جب آپ ان کو یہ اعتماد دیں اور یہ جتنی بھی تنظیمیں ہیں جن کو فنڈنگ باہر سے ہوتی ہے ان پہ پورا جو ہے نا کنٹرول ہو ہمارا، اور یہاں پہ جو ہماری یہ کھینچا تانی جو ہے نا وہ سیاسی ہے۔ دیکھیں میں ایک بات جو ہے نا ہمیشہ سے رہی ہے کہ ہم نے اس صوبے سے وزیر اعظم بھی لائے، ہم نے ان کو ہر طریقے سے کوشش کی ہے، بجٹ بھی دے رہے ہیں، جس طرح سے ابھی شیخ صاحب فرما رہے تھے کہ وہاں پہ ان کو ہر چیز ہم بڑے کیڈٹ کالج ہیں شیخ صاحب، ہاں جی بالکل، آرمی کے کافی کالج ہیں، لیکن یہ ہے کہ یہ اس طرح سے جو ہے نا وہاں سے یا یہاں سے نہیں ہے، بلکہ یہاں اور وہاں کے تو اسٹوڈنٹس کو آپس میں میرا خیال ہے کس طرح کا تبادلہ بھی ہونا چاہیے۔ یہ وہاں پڑھیں وہ وہاں آئیں، یہاں پہ پاکستان کی بات ہو، یہ صوبائیت کی جو ایک بات ہے یہ نکلنی چاہیے۔ یہ ان کو جو محرومی کی بات کی جاتی ہے یہ کون کرتا ہے؟ آپ دیکھیں گے یہ پورے پاکستان کے اندر آپ کے تینوں صوبے جو ہیں، میں تینوں کی باقی کی بات کر رہا ہوں، بلوچستان کو نکال کے، بلوچستان نہیں پنجاب کو نکال کے باقی تینوں صوبوں کے اندر سیاست کرنے کے لیے جو پہلا اصول وہاں پہ سیاستدانوں نے اپنایا ہوا ہے وہ پنجاب کو ہٹ کرنا ہے، پنجاب کے خلاف بات کرنی ہے، پنجاب کی اسٹیبلشمنٹ کے خلاف بات کرنی، پنجاب کے سیاستدانوں کے خلاف بات کرنی یہ وہاں پہ۔ لیکن الحمدللہ میں سمجھتا ہوں کہ ہم پنجابی جتنے بھی ہیں وہ کسی بھی سطح پہ، وہ بیوروکریٹس ہیں، وہ چاہے سیاستدان ہیں، وہ کسی بھی لیول کے لوگ ہیں، وہ ہمیشہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم بڑے بھائی کا جو رول ہے ہمارا وہ ہم نے ادا کرنا ہے، اور ہم کر رہے ہیں۔ اور حالانکہ اگر آپ دیکھیں تو میں سمجھتا ہوں کہ پنجاب کے لوگ کو بہت خوشحال نہیں ہے۔ آپ خالی لاہور کو نہ دیکھیں، آپ باقی جو ہیں اس کے بلکہ لاہور کے گرد و نواح میں ہی آپ لاہور کے گرد و نواح میں ہی دیکھ لیں، اور اس کے بعد جو باقی ساری ہماری ہے ساری یعنی چند ایک آپ شہر کے علاوہ جو دیہات ہیں ادھر جا کے دیکھیں کہ وہاں حالات کیا ہیں۔ کوئی یہاں کو دودھ کی شہد کی نہریں نہیں ہیں، لیکن مسئلہ کیا ہے کہ وہاں پہ یہ بتایا جاتا ہے کہ جناب سب کچھ جو ہے نا وہ پنجاب لوٹ کے کھا گیا۔ یہ بات جو ہے نا بیٹھ کے اس کو کم از کم ہمیں اس لیول پہ بات کرنی چاہیے، ان کے ساتھ اس طرح کے معاملات ہونے چاہیے ہماری آپس کی۔ کسی زمانے میں میں خود جاتا رہا ہوں بلوچستان میں، کوئٹہ کے اندر میرا اپنا بزنس بھی رہا ہے، لیکن اب تو یقین مانے کہ وہاں کسی پنجابی کا جو ہے نا وہ جانا بھی جو ہے جانا مشکل ہو گیا۔ ناممکن ہو گیا۔ ایک زمانے میں وہ کتنے مہمان نواز
लोग हैं वो किस तरह से हमें हाथों पे जो है ना हर बंदा जो है ना, और एक जगह पे जाते थे तो 10 दावतें जो है ना वो पता चला कि जनाब ये भाई लाहौर से या पंजाब से आए हैं, तो वो हमें जनाब आगे से आगे रोज़ दावतें नहीं ख़त्म होती थी। आज क्या हो गया कि जनाब आज वो निकाल के वो शनाख्ती कार्ड देख के अगर वहाँ पे, और ये सारा वो बलोची नहीं कर रहे, ये भी बात मैं आपको बताऊं, आम बलोची नहीं ये है, बलोची नहीं कर अब रहे, वो वैसे बलोच हो मिले, वो ये असल में वही जो साथ जिनका जिक्र यहाँ हो रहा है, जो हमारा हमसाया है, वो इस कदर यहाँ पे इन्वेस्टमेंट वो नहीं चाहते कि कभी भी हम वहाँ के जो अल्लाह ताला ने हमें वो नेमतें दी हैं उनको हम जो है ना वो बुरुएकार ला सके और अपने पाँव पे खड़े हो सके। ये पहले दिन से पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जो है ना, और आज वो बाकी ताकतें भी जो है ना वो यहाँ पे सारा वो भी कार फरमा है, उनके भी सारे मामलात हैं। तो इसलिए मैं समझता हूँ कि आज हमें इसको बिल्कुल एक नेशनल लेवल पूरे पाकिस्तान का जो है ना वो आपस में सिंधी बलोची पठान कोई ऐसे प्रोग्राम होने चाहिए जिसके अंदर ये सब आपस में हम-आहंगी हो। चलें शेख साहब ये कौमी वहदत वाकई वो जज्बा मेरा अभी उसको हमें दोबारा उजागर करने की ज़रूरत है। वैसे भी आप देखें, अगर आप तजिया करें, आप लोगों को मिलते हैं, सियासतदानों को, दीगर अदारों में आप जाते हैं, तो एक ज़हनी तौर पे सेहतमंद आदमी, हुब्बुल वतनी रखने वाला या इंसान दोस्त, उसको अगर 50 लाख रुपया भी दे के जाके यार फलां बंदे को कत्ल कर दो, वो कभी भी नहीं करेगा। बिल्कुल। यानी वो पैसा का जो हम कहते हैं ना, और मेरा तो मुशाहिदा ये है कि पाकिस्तान में करोड़ों ऐसे गरीब हैं जो कभी किसी को थप्पड़ नहीं मारेंगे किराए का कातिल बनने के लिए। ये कभी मेरा ख्याल है ये भी गुर्बत पे खाम खाई कोई इल्ज़ाम लगा देते हैं। ये कोई ज़हनी पसमानदगी भी है। इसका बिल्कुल भी गुर्बत से कोई ताल्लुक नहीं है। इसका बड़े बड़े गरीब, बड़े बड़े इसका ट्रेनिंग से ताल्लुक है। ट्रेनिंग आप जब किसी को एक बात पर बार बार हैमरिंग करके उसको फोकस कर जैसे उसकी आप इंडोक्ट्रिनेशन कर दें, आपने ये काम करना है, अब आपको वहाँ पर जो मैं अब ये तो नहीं मैं कह सकता, लेकिन जो इंडिया हम पर इन्वेस्टमेंट कर रहा है बलूचिस्तान में हमारे हालात ख़राब करने के लिए, तो वो साजी भी करता है, साजी तो वो करता है, लेकिन वो कुछ मखसूस लोगों को जो है ना वो चुनता है, अपने साथ में लाता है, और मखसूस लोगों की पेनिट्रेशन होती है वहाँ पर, तो वो उनको पैसे देता है, उनको सहूलत देता है, असला देता है और इस किस्म की सारी चीज़ें देता है, और फिर उनको टारगेट देता है। तो जो लोग उनके नीचे बेचारे छोटे बलूची वहाँ पर उनके काम जो भटक जाते हैं, तो वो उनको कहते हैं कि जनाब आपके ज़िम्मे ये काम है, तो आपने ये हमारे लिए काम करना है, और अगर इसमें आपकी जान का कोई नुकसान होगा तो आपको शहादत मिलेगी, और पीछे जो आपकी फैमिली है उनको हम उसकी टेक केयर हम करेंगे। जब वो समझता है कि जनाब अगर सब कुछ ऐसे ही कर रहा है, तो वो फिर वो इस सूरत में वहाँ चला जाता है। तो अब इसमें जो है सबसे बड़ा काम जो है वो हमारा रियासत का है, और उसके बाद जो है वो हुकूमत का है। रियासत और हुकूमत दोनों एक पेज पर आकर जो ये ऐसी तंजीमें हैं जो कि अनरेस्ट करना चाहती हैं बलूचिस्तान और पाकिस्तान में, उनकी बेहकुनी भी करें और साथ साथ उनको मोटिवेट भी करें, दोनों काम करें। अगर वो मोटिवेशन से बाज नहीं आते तो फिर उनकी बेहकुनी करें। अब देखें ना, अब जैसे भी बात हुई कि शनाख्ती कार्ड देख के जो है वो पंजाबियों को मारा जाता है, और बात है कि गरीब मजदूर बेचारा 1000 रुपया दिहाड़ी लेने वाला वो भी मिलती नहीं है, कभी नहीं मिलती, इससे ज़्यादा नहीं होते, तो उनको शनाख्ती कार्ड देख के जब मारा जाता है, तो मैं ये इल्ज़ाम बलोचियों पर नहीं दूंगा कि ये बलोची ये कर रहे हैं। देखें, अगर बलोची ये कर रहे होते तो हो सकता है कि यही काम जो है वो पंजाब में भी शुरू हो जाता है, लेकिन ये बलोची नहीं कर रहे। लोगों को पता है, पंजाबियों को या पूरे पाकिस्तान को पता है, ये एक मखसूस तबका जो है वो ये काम कर रहा है, और वो चाहता है कि ये वाली हरकत जो है वो पंजाब समेत पूरे पाकिस्तान में हो जाए। लेकिन ये अल्लाह भला करे, हमारे जो सियासतदान हैं उन्होंने इस जो आग को जो है वो पूरे मुल्क में अभी फैलने नहीं दिया, और अभी तक जो है ये इसको क्रेडिट देते हैं आप। ये क्रेडिट है। देखे ना कि अगर देखे आए दिन रोजाना खबरें आती हैं बातें करते हैं कि बसों को अच्छी बात है, वैसे मुझे खुशी हो रही। नहीं देखे, बसों को रोक लिया, और बसों को रोकने के बाद जो है वो शनाख्ती कार्ड चेक करके लोगों को मार दिया, वो पंजाबी थे। तो भाई यहाँ पे पंजाब में रहने वालों का जो है वो खून नहीं है, उनका भी खून है, लेकिन वो ये समझते हैं कि नहीं, बलूचिस्तान में ये जो काम हो रहा है इसके पीछे जो है वो कोई और अनासर है जो पाकिस्तान मतलब लोग सेंस रखते हैं, लोग सेंस रखते हैं। बल्कि शेख साहब की बात को आगे बढ़ाऊं मैं थोड़ा सा, ये जो है ना, जो खुद से वो क्या कहते हैं, जो बमिंग वो करते हैं, खुदकुश जो है,
इसमें वैसे मैं भी ये सब कहता था आज खुद कश नोटिस भी बड़े होते थे पहले, इसमें ये खुदकश जो है ना, इसको खुद से बाज़ का पता भी नहीं होता, ये भी बड़ा ट्रिकी एक काम है उनका। ये जब उनके इंटरव्यूज हुए हैं उसमें ये पता चला है कि ये 3-4 लोगों को तैयार करते हैं, जिसको करना होता है वो समझ रहा होता है कि शायद मैं तो स्पोर्टिंग मैं नहीं हूं, मैं ये वो दूसरा बंदा है, उनको थोड़ा सा अंधेरे में रखते हैं। तो वो इनको उसको खुद को पता भी नहीं होता कि आज मेरे साथ क्या होने वाला है। वो अपनी तरफ से तो वो अंजाम से बेखबर होता है। वरना देखिए मुसलमान जो है ना उसको ये तो अच्छा मियां साहब ब्रेक पे जाना, ब्रेक के बाद फिर दोबारा बात करते हैं जी। इस वक्त जा रहे हैं हम ब्रेक की तरफ, ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर खिदमत होते हैं जी। वेलकम बैक। हमारे साथ मौजूद हैं जनाब मियां वहीद अहमद और सलीम शेख साहब। मियां साहब बात हो रही थी यही कि ये ज़हनी पसमानदगी भी है, इंडोक्ट्रिनेशन भी है। एक तो आप ये हल बता रहे हैं ना, और है भी बड़ा बेहतरीन कि जो ग्रास रूट से लोगों को साथ इंटेग्रेट किया जाए सिस्टम में। तो ये इसमें क्यों रियासत या जैसे अभी मेरे भाई ने कहा और हुकूमत दोनों इस पर क्यों नहीं फोकस? एक चीज़ में जिसमें मैं इसमें भी सियासी से अलावा हमने पहले दिन से पाकिस्तान बनने के बाद मैं समझता हूँ कि जिस नज़रिए पे आपने मुल्क को बनाया वो नज़रिया तो आपने आप उसके बाद देखे ना कि आप कई साल तो आपका आइन कोई नहीं, उसके बाद आपने जो काम किया आज तक, आज मैं जैसे पहले मैंने एक बात की है कि आज मुख्तलिफ बातें हो रही हैं। आज आप एक ऐसी शख्सियत को जिसने हमें ये मुल्क दिया है, जिसने अपनी पूरी ज़िंदगी लगा दी इसके लिए, उसको आप जो है ना इस वक्त उसकी ज़ात को आप बना रहे हैं, जो है ना वो कंट्रोवर्शियल बना रहे हैं और मुतनाज़ा बना रहे हैं। और आप मुतनाज़ा भी हो तो मियां साहब कोई शायद इतनी बड़ी बात ना हो, वैसे तो वो भी गलत है, लेकिन उनको रगेद रहे हैं जी। आप उस नजरिए को, उस दो कौमी नजरिए को, और आज दुनिया के अंदर जो पाकिस्तान जिस वजह से आज घेराव में है सबके, आप मुझे ये बताएं कि वो बातें अगर आज अपने आप निसाब के अंदर, आप लोगों के अंदर, आप कॉलेज यूनिवर्सिटी, क्योंकि देखिए मैं शेख साहब जब हम लोग स्टूडेंट्स थे तो हमारे पास उस वक्त कहने को क्या बात होती थी, वहां पे इस्लाम की बात होती थी, वहां पे लेफ्ट की राइट की बात होती थी, ये हमारे मौजू होते थे। आज मुझे बताएं कि आज आपको कहीं पे भी कोई इस तरह की बात नजर आ रही, आप किसी मीटिंग में चले जाएं, आप किसी प्रोग्राम में चले जाएं, आज आपको उस तरह की बात नजर नहीं आ रही, क्योंकि जब तक आप उस नजरियाती जिस बेस पे ये मुल्क बना है, जब तक उसको आप अपने बच्चों में, अपने स्टूडेंट्स में, अपने लोगों के अंदर नहीं देंगे। और बदकिस्मती ये है कि आज वो देखेंगे उस तरह की क़यादत भी आपको नहीं मिल रही। उसकी वजह ये है कि आज कोई बात करने वाला ही वो नहीं है। आज आप अपनी असम्बली की जो सबसे सुप्रीम जिसे आप कहते हैं, वहां पे जो गुफ्तगू हो रही होती है वो एक दूसरे की टांगे खींचने के, एक दूसरे के कपड़े उतारने के अलावा बात नहीं हो रही। तो मैं समझता हूं कि जब तक आप उस नजरिए को पूरे पाकिस्तान के अंदर तमाम पाकिस्तानियों में और ख़ास तौर पे हमारे निसाब में शामिल, और कायदे आज़म की तो पूरी ज़िंदगी यकीन माने पढ़ने के बाद वो तो महज चाय नहीं पीते, वो बंदा सरकार के पैसों से, जिसने कभी झूठ नहीं बोला पूरी जिंदगी में, कोई झूठ ऐसा नहीं, झूठ नहीं उसका सामने आया, पूरी जिंदगी में रियाकारी कोई नहीं है, जितने भी काम हैं वो इतने उस लेवल पे दबंग लीडर। और मैं समझता हूँ कि पिछले 300 साल के अंदर शायद इस खित्ते के अंदर इतना बड़ा लीडर को सियासी पैदा हुआ हो, और उस पे अगर आज उन्हीं के अफकार जो हैं, उन्हीं के जो फरमूदात हैं, और फिर साथ में आपके पास इकबाल है, चले हम 1400 साल पीछे नहीं जाते, आज हम बड़े लिबरल बन जाते हैं, लेकिन चले कम से कम इन दोनों लीडर्स को आप लेके आए, इनको पढ़ाएं। दुनिया पढ़ा रही है, दुनिया इकबाल को पढ़ रही है, वहां पे कहाँ आप देखिए शेख साहब इसी टेबल पे मेरे साथ एक ईरानियन स्कॉलर आए थे, वो डॉक्टर हैं PhD ईरानियन मीडिया के, तो इंग्लिश में मैंने इंटरव्यू किया था, तो जब जिक्र हुआ तो कहते हैं जी वही लव इकबाल। सर मैं गया हूँ पिछले इसमें मैं थोड़ा सा ऐड करता हूं कि ईरानी सदर आए पाकिस्तान में, कर रहे होंगे, उन्होंने लाहौर का विजिट सिर्फ इसलिए रखा कि इकबाल की जो वहाँ पर उन्होंने हाजिरी देनी थी, हाजिरी दी और वहीं से जो है इस्लामाबाद चले गए। यानी उन्होंने आना इस्लामाबाद था, वफाकी हुकूमत की सारी इंगेजमेंट थी, लेकिन उन्होंने कहा कि अगर मैं पाकिस्तान जाऊंगा और इकबाल की कब्र पर फातिहा ना पढ़ूं तो ये कैसे मुमकिन हो सकता है। तो देखें सदर की हुई ना, जब वो त्यारे की वो हादसे में वो हलाक हुए, बिल्कुल, तो मैं ताज़ियत के लिए उनके उधर एम्बेसी गया हूँ, तो यकीन माने जब हमारी बात हुई है उस पर जितना, यानी फर्ज करें कि घंटे की मीटिंग है, वो थी तो 10-15 मिनट की, लेकिन वो इकबाल का मौजू शुरू हुआ है, इकबाल लाहौरी है। हाँ, इकबाल पे बात, इकबाल पे बात शुरू हुई, लाहौर में क्याम था ना, क्याम था, हाँ, इकबाल पे बात शुरू हुई है,
تو یقین مانے گھنٹہ ڈیڑھ جو ہے نا وہ وہاں پتہ نہیں انہوں نے چلا۔ اٹھنے نہیں دیا، اور وہ بات اقبال پہ کرتے رہے ہیں، انہوں نے وہ شعر ہمیں سنا رہے تھے اقبال کے، اور یقین مانے کہ ہمارے ساتھ جو باقی وفد کے لوگ تھے وہ مجھے کہتے ہیں کہ یار کمال ہے کہ اتنا زیادہ. میں نے کہا جناب یہ، اور سب سے ایک اور بات، بڑی خاص بات جو ہے نا یہاں پہ میں بتاؤں کہ میں پڑھ رہا تھا، یہ اردو پہ پروگرام تھا تو میں نے تھوڑا سا اس کو اسٹڈی کیا، تو میں نے دیکھا کہ ایران کا، میں نے دیکھا کہ جب سے انہوں نے اپنی زبان جو ہے نا ہر چیز میں، ہر جگہ پہ انہوں نے اپنی قومی زبان کو شامل کیا ہے، ایون سائنسی جو ان کے جو اس کی اصطلاحات بھی انہوں نے ساری اپنی زبان. اس کے بعد میں پڑھ رہا تھا کہ جب سے انہوں نے کیا ہے تب سے آج تک ہر سال جو ہے نا نوبل کے لیے وہاں پہ نومینیشن ضرور ہوتی ہے ان کی، یعنی وہ ایجوکیشن میں اتنا آگے گئے ہیں کہ وہ نومینیشن ہوتی ہے، ملنا نہ ملنا تو بعد کی بات ہے لیکن نومینیشن ضرور ہوتی ہے. شیخ صاحب ہم کس چیز میں آگے گئے ہیں ویسے؟ اور یہ بھی یہ ایک جملہ شیخ صاحب سے پہلے، یہ جو ہم بات جس چیز کو ڈسکس کر رہے ہیں نا، میرا خیال ہے اس میں اگر زبان کو بھی ہم کم از کم ایک لے آئیں تو یہ بھی ہمارے لیے اس میں بہت زیادہ جو ہے نا فائدہ ہوگا کہ ہم ایک زبان کم از کم جو ہے نا وہ اپنی رائج کر. چلو شیخ صاحب ایک تو یہ پوائنٹ بھی لیتے ہیں، دوسرا آپ چونکہ اتنا کور کرتے ہیں تمام اداروں میں، ایک بیوروکریٹک سیٹ اپ ہے، ہر ملک میں ایک بیوروکریسی کا ڈھانچہ ہوتا ہے. اب دیکھیں کہ مقابلے کا امتحان جو ہے دے کے لوگ آتے ہیں، کئی بڑے بڑے پسماندہ گاؤں سے سلیکٹ ہو جاتے ہیں. اور مثلا ابھی ہمارے میرے بیچ میٹ تھے، وہ ان کی وفات ہوئی جی ایمز کے اندر، اس کردو کے شگری کے رہنے والے تھے، اور پتہ نہیں ٹوٹی جوتی سے پیدل پھرتے تھے، کہاں کس مقام تک گئے وہ. اب یہ توقع کرنا کہ ایک آدمی اتنی محنت کر کے کسی جگہ آگے تعینات ہوتا ہے، وہاں ان کا صوبہ گلگت بلتستان سے بھی ریموٹ ایریا، پنجاب میں آگے سر کیا، لاہور میں عزت پائی، لوگوں کی خدمت کی، اسی طرح بے شمار ایسے بیوروکریٹس ہیں. تو ہم بیوروکریسی سے کیوں رہتے ہیں؟ آپ نے بہت کلوزلی دیکھا ہے، یہ سیٹ اپ میں کوئی بڑی خرابی تو نہیں مجھے دکھائی دیتی بظاہر. یہ اپنی اپنی جگہ کام تو کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، عوامی نمائندے اپنی جگہ، لیکن ان کے پاس ڈھانچہ اور ایک پورا ایس او پیز ہے، ایک پورا احکامات کا، ایک پورا رولز کا ایک پورا پلندہ ہوتا ہے. دیکھیں بیوروکریسی چلتی ہے ایک رولز کے تحت، اور وہ نہیں آپ نے کلوزلی دیکھا ہے، ٹھیک چل رہا کام، دیکھیں کیا اس میں بھی خرابی ہیں؟ خرابی تو میں سمجھتا ہوں پاکستان کی ہر جگہ میں موجود ہے، لیکن ان کو وقت کے ساتھ ساتھ آہستہ آہستہ ختم کیا جانا جو ہے نا وہ بہت ضروری ہے. یہ نہیں ہے کہ آپ خرابی کو دیکھیں اور آنکھیں بند کر کے چلا جائیں. اگر سیاستدانوں میں کوئی خرابیاں، یعنی ابھی آپ خواجہ حسن صاحب کو دیکھ لیں، وہ لگے ہوئے ہیں کہ جناب سب کچھ جو ہے نا وہ لوٹ کے بیوروکریسی کھا جاتی ہے اور ہم بچا کچھ، میرا خیال یہ بات بھی غلط ہے. دیکھیں ہر جگہ ہر قسم کے لوگ موجود ہوتے ہیں. ہم پاکستان کے جس معاشرے میں جہاں رہتے ہیں وہاں پر خرابیاں تو ہیں. خرابیوں کا ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ بیوروکریسی 100% ٹھیک ہے یا سیاستدان 100% غلط ہے. اگر سیاستدان کچھ کام کرتے ہیں تو پھر ان کے اوپر بھی کوئی چیک ہے، پھر ان کو بھی بعد میں نیب، اینٹی کرپشن اور دیگر ادارے جو ہیں وہ بھگتنے پڑتے ہیں، اور ابھی بھی لوگ بھگت رہے ہیں. تو اگر بیوروکریسی کوئی غلط کام کرتی ہے تو وہ بھی جو ہے نا بھگتتی ہے. لیکن ان دونوں کو درمیان میں جو ہے نا یہ ایک برج ہے. اگر بیوروکریسی اور سیاستدان آپس میں مل جائیں تو پھر جو ہے وہ ملک کا یا ادارے کا وہ بالکل بیڑا غرق ہو جاتا ہے. تو لہذا جہاں پر اچھے بیوروکریٹ ہوتے ہیں وہ سیاستدانوں کو جو ہے وہ گائیڈ لائن دے رہے ہوتے ہیں کہ جناب آپ اس کام کو اس طرح نہ کریں، اس کو اس طرر کریں گے تو ایسا ہوتا ہے. لیکن مجھے یاد ہے کہ لاہور کے ڈپٹی کمشنر تھے، میں ان کے پاس بیٹھا تھا تو ایک صاحب آئے، وہ اپوزیشن کے تھے جی، تو انہوں نے ان کو پوری عزت دی. تھوڑی دیر وہ کہنے کہ یار میں تو بڑا خوش ہوں کہ میں تو بالکل ہی اپوزیشن سے ہوں، تو عام طور پہ اقتدار والے لوگ تو لفٹ ہی نہیں کراتے. انہوں نے کہا نہیں جی یہ تو کوئی بات نہیں، آپ بھی عوامی نمائندے ہیں، ہمارے لیے اتنی قابل احترام ہے جتنا رولنگ پارٹی کا. لیکن یہ ٹرینڈ اب کم ہے ویسے یا اب بھی ہے اسی طرح؟ نہیں دیکھیں میرا خیال ہے کہ جو بیوروکریٹ ہوتا ہے نا اس کے پاس درمیان میں رہتا ہے، وہ اسی طرح ہوتا ہے. اس کے بارے میں مشہور یہ ہے کہ وہ جو ہے نا ایک گلاس کی مانند ہوتا ہے کہ اس میں آپ پانی ڈالیں گے نا تو وہ اسی شکل کا ہو جائے گا. تو لہذا اگر اس کو جو اوپر سے ڈائریکشن آ رہی ہوتی ہے نا تو 90% تو اس نے جو اس کو فالو کرنا ہوتا ہے. لیکن اس نے اس کو نہیں جو نہیں کہہ دیتے نا تو وہ تو بعض کا نقصان بھی اٹھاتے ہیں، لیکن جو ہاں بھی کہہ رہے ہوتے ہیں نا تو وہ قانون کے دائرے میں رہ کے کہہ رہے ہوتے ہیں کہ بھئی اگر ان کی حکومت چلی جاتی ہے تو کل کو اگر کوئی
آڈٹ پیرا یا انویسٹیگیشن ہوتی ہے تو ہماری جان اس میں سے جو ہے نا وہ بچی رہے. ہاں اگر وہ سیاستدانوں کا وہ بالکل ہم پیالہ ہم نوالا بن جاتے ہیں ہاں تو پھر ان کو بھی جو ہے نا اس میں جا کے اور سوال بھی لے لیں. اس پہ میں ایک دفعہ چوہدری پرویز الہی صاحب سی ایم تھے تو میں نے کام کا انہیں مجھے اس کی پورے انز اینڈ آؤٹس نہیں تھا پتا. تو ایک سیکشن افسر کا میں کیا نام چھوڑے انہوں نے لکھ کے دیا کہ جی وزیر اعلیٰ صاحب نے یہ حکم جو ہے نا یہ قانون اور قاعدے کے خلاف دیا. یعنی پورے سیکٹریٹ میں نا ایک طوفان مچ گیا سیکٹری سے لے کے نیچے تک. تو وہ پھر میں نے بہت ٹاپ لیول کے بیوروکریٹ سے بات کی. اس نے کہا یار اس کے پاس اتنا علم ہے اپنے رولز کا کہ اس کو سی ایم بھی کچھ نہیں کہہ سکے گا, کہے گا تو پھر بہت آگے تک. ایسے بھی ہوتے ہیں, کم ہوتے ہیں. سب سے پہلے تو آپ دیکھیں کہ ہم نے جس طرح میں نے پہلے بات کہی ہے کہ ہمارے دوسرے صوبوں سے سیاست شروع کرنے والا بندہ جو ہے نا وہ ہمارے پنجاب کو ٹارگٹ کرتا ہے یہاں کے. اچھا اسی طرح آپ دیکھیں کہ ہماری یہاں سیاست کا جو آج مرکز ہے نا, آپ کسی بھی سیاسی بندے کو لے لیں وہ ساری بات بیوروکریٹس پہ ڈالے گا, ساری بیوروکریسی پہ ڈالے گا. حالانکہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ نالائکی ہماری ہے کہ اگر ہمیں پتہ نہیں ہے تو پھر وہ ہمیں کچھ کر سکتے ہیں, ورنہ پاکستان کے پہلے 9 سال میں سمجھتا ہوں کہ وہ بیوروکریسی نے پاکستان کو چلایا. اور بیوروکریسی نے آپ دیکھیں کہ وہ پہلے ایک مختصر سا اجازت ہے, میں قطع کلامی, میں اس وقت بیوروکریسی میں تھا, سی ایس ایس آفیسر تھا. میں نے ذوالفقار علی بھٹو کی کوئی نوٹنگ پڑھی ہے, یقین کریں مصیبت پڑی ہوتی تھی گریڈ 22 سے لے کے نیچے تک. اتنا نالج تھا ان کا. میں وہی کہہ رہا ہوں ہم نے نوٹ لکھا یہ انہوں نے کہا نو بالکل یہ ایسے ہے یہ ایسے حاشیہ میں. دیکھیں میں وہی بات کر رہا ہوں کہ آپ کا جو پہلا آپ کا جو پہلی لوٹ ہے اس میں دیکھیں انہوں نے بہت کام کیا. آپ کو یہاں پہ ملک اس وقت حالات کیا تھے ہمارے, کہاں سے کہاں لے کے گئے. اس کے بعد یہ ہوا کہ جب سے پولیٹیسائز ہوا یہ معاملہ, اصل ایشو یہ ہے کہ جب سے یہ سب کچھ پولیٹیسائز ہو گیا, تمام ادارے پولیٹیسائز ہو گئے ہیں, آج آپ کو بیوروکریسی بھی جو ہے وہ کھڑی نظر آتی ہے. یہ نون لیگ کی ہے, یہ پی ٹی آئی کی ہے, یہ پیپلز پارٹی کی ہے. اس دن سے بیڑا گرک ہوا ہے جب سے, کیونکہ یہ اب ریاست کے معاملہ نہیں رہا. شیخ صاحب نے بڑی اچھی بات کی کہ ریاست اور حکومت, بدقسمتی یہ ہے کہ یہاں پہ یہ حکومت کے ملازم ہو گئے ہیں. جس دن سے انہوں نے ملازمت حکومت کی کر لی ہے نا, اس کے بعد جناب, کیونکہ جب یہ بات کہہ دیں کہ جس نے آنا جی ہم تو اس کے ساتھ ہیں, جب آپ نے یہ جملہ سن لیا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ بندہ اس قابل نہیں ہے کہ وہ جو آپ نے کہا کہ جس کو اپنے تمام چیزوں کا, قانون کا, رولز کا پتہ ہے, وہ یہ بات کبھی نہیں کرے گا. وہ ریاست کا ملازم ہے. جب کوئی بندہ ریاست کی ملازمت کر رہا ہوگا تو وہ سیاستدان کو بھی سامنے کھڑا ہو کے بات کرے گا. دیکھیں میں ایک بات یہاں میں نے جو ہے نا چوہدری شجاعت صاحب کی کتاب جو ہے, جو سچ تو یہ ہے, اس میں یقین مانے کہ میں نے جنیجو صاحب کو میں نے اچھا وہ کتاب کے وقت انہوں نے میرے سے بات کی تھی, مسودہ دکھایا تھا, ان کے گھر میں بیٹھا تھا. وہ کچھ دنوں بعد پھر ملاقات کہتے تھی لکھیے کچھ نہیں ہوتے. میں کہا جی تھی کیا ہی نہیں سر. میں سمجھا کہ شاید میاں صاحب آپ نے ویسے مجھے سنا. میاں صاحب انہوں نے بہت سے لوگوں کو ڈسکس کیا ماشاءاللہ, لیکن جو جنیجو صاحب کو انہوں نے جس طرح سے ڈسکس کیا ہے, جنیجو صاحب کو جب میں نے اس کتاب میں دیکھنے کے بعد میں سمجھتا ہوں کہ شاید پاکستان کا ایک عرصہ دراز سے پچھلے 40-50 سال کے اندر اس طرح کا کوئی بندہ نہیں آیا جو ایماندار بھی ہو اور جو سامنے کھڑا بھی ہوا ہے, جس نے جو بات کی ہے. دیکھنا جنرل ضیاء سے اس نے اس وقت کے جو ہے نا آرمی چیف اور صدر سے, پاکستان کے سب سے طاقتور بندے سے اس نے جناب وہ ٹکر بھی لی, سب کچھ کیا, اس نے گھر جانا پسند کیا. مسئلہ یہ کہ اپنی اپنی جگہ پہ وہ بیوروکریٹس ہوں, وہ سیاستدان ہوں, جب اصول پہ کھڑے ہو جائیں گے نا تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ معاملات درست بہتر ہو جائیں گے. اچھا شیخ صاحب مثال کے طور پہ بزدار صاحب کا دور بھی آپ کور کرتے ہیں. بالکل. ان کے دور میں جتنے بھی سیکٹری صاحبان تھے وہ آج کل بھی وہی تقریباً. بالکل. اب میں نام کیا لینا, خیر ایک ہوم سیکٹری ہیں وہ بھی تھے آپ کے, جو سارے تھے, جو ایک پرنسپل سیکٹری تھے وہ بھی آج کا سیکٹری ہیں. دیکھیں پنجاب میں جو بیوروکریسی ہے نا, اس کا میں نے جیسے آپ کو ایک مثال دی ہے کہ گلاس کی مانند ہے کہ اس کو اس میں جو ڈالیں گے وہی نظر آنا شروع ہو جائے گا. تو وہ اسی طرح چلتی ہے. اور پھر بیوروکریسی کے لیے جو ہے نا سب سے اہم چیز یہ ہے کہ وہ یہ چاہتی ہے کہ زیادہ سے زیادہ جو ہے نا وہ سروس وہ اپنی پنجاب میں کرے. پنجاب سے باہر جو ہے نا اس کی سروس وہ اپنی سروس کو سروس نہیں سمجھتے, کیونکہ انہوں نے
اپنے بچے اپنا سیٹ اپ جو ہے نا وہ یہاں پر بنایا ہوا ہے، کیونکہ یہاں پر جو ہے نا قدرے دیگر صوبوں کی نسبت جو ہے نا وہ سہولت ہے، آسائش ہے، نہیں ہمارے آسانی ہے۔ دو بندے ویسے پنجاب سے باہر گئے ہیں، جیسے نہیں، ذوالفقار حمید، وہ ذوالفقار حمید کے پی میں لگے ہوئے، بالکل مشتاق جی، سکھیرا بھی آئی جی بلوچستان بلوچستان سے، ان پہ حملہ بھی شاید ہوا اور تھا، اس طرح حملہ سندھ میں بھی پنجاب سے سندھ جا میں ہمارے کے رانا مقبول رہے آئی جی، یہ راجہ رفت بھی راجہ رہے، رفت بھی جو آج کا رہے۔ ڈی جی ایف آئی ہے۔ بات یہ بات آپ کی بالکل ٹھیک ہے، لیکن وہ لیکن کم ہے، کمفرٹیبل جو ہے comfortable وہ ادھر ہی پنجاب ہے۔ کو ہی سمجھتے ہیں، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ بری بات بھی نہیں ہے، کیونکہ صوبہ بھی بڑا ہے اور پھر سیٹیں بھی یہاں پر زیادہ ہیں، لیکن جو ہے نا صورتحال پھر وہی ہے کہ آپ کو ڈیلیور کرنا پڑتا ہے، اور ڈیلیور جو ہے وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں حکومتوں کے ساتھ رہ کے جو ہے نا وہ اچھے طریقے سے ہم ڈیلیور کر سکتے ہیں۔ اور جس طرح ابھی میاں صاحب نے کہا کہ حکومت کو جو ہے نا وہ اپنا قبلہ سمجھتے ہیں، ریاست کو اگر قبلہ سمجھ لیں تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ سیاستدانوں کے لیے بھی بڑی آسانی ہوگی۔ یہ جو بعد میں جب حکومت ختم کرتے ہیں تو ان کے اوپر جو کیسز بنتے ہیں، جو ان کو مشکلات آتی ہیں، وہ مشکلات نہیں آئیں گی، کیونکہ بیوروکریٹ جو بھی ہے جیسا بھی ہے اس نے سارے رولز پڑھے ہوتے ہیں، سب چیز پڑھی ہوتی ہے، وہ بتانے کی کوشش کرتا ہے کہ آپ اس طرح اگر کریں گے تو آپ کے لیے بہتر ہوگا اور آسانی بھی ہوگی۔ لیکن بعض کا پنجاب میں آئے روز کوئی نہ کوئی منصوبہ بنتا ہے، یہ بناتے کون ہیں؟ کئی لوگ تو کہتے ہیں چیف سیکرٹری صاحب اور ان کے جو ساتھی ہیں وہ کافی ماشاءاللہ، نہیں میں پوری ان کے پاس ٹیم ہے پلاننگ کی، نہیں میرا خیال یہ اس طرح نہیں ہے، اس کا کریڈٹ جو ہے نا آپ کو وہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کو دینا پڑے گا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ انہوں نے متحرک بھی ہیں اور سیاسی طور پر جو ہے انہوں نے بہت زیادہ کام کیا ہوا ہے۔ دیکھیں بیوروکریسی تو عثمان بزار کے دور میں بھی یہی تھی، جیسے آپ نے یہ کہا، تو پھر انہوں نے یہ منصوبے کیوں نہیں بنائے، پروجیکٹ کیوں نہیں بنائے؟ دیکھیں پروجیکٹس منصوبوں کے لیے جو ہے نا وہ ایک سیاسی ول چاہیے ہوتی ہے۔ اب دیکھیں اب تک میں سمجھتا ہوں کہ 100 کے قریب جو ہے وہ پروجیکٹ جو ہے وہ پنجاب حکومت لے کر آ گئی ہے، اس میں سکوٹی بھی ہے، اس میں قرضے بھی ہیں، اس میں اسٹوڈنٹس کے لیے لیپ ٹاپ بھی ہے، اس میں اسٹوڈنٹس کی فیس بھی ہے، اور اتنی پوری اسکالرشپ دے رہے ہیں، اور کسانوں کے لیے کوئی ایک شعبہ آپ بتا دیں، تاجروں کے لیے ہر شعبے میں جو ہے وہ پنجاب حکومت کی جو ہے وہ ویل نظر آ رہی ہے۔ اس کو آپ کریڈٹ بیوروکریسی کو نہیں دے سکتے، یہ والا تمام کا تمام کریڈٹ جو ہے وہ سیاسی حکومت کو جائے گا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر ڈائریکشن ہی سیاسی حکومت کی طرف سے نہیں ہے تو بیوروکریسی جتنی مرضی فائلیں لے کر آ جائے، اس کو تو پتہ ہے کہ میرا گھر چل رہا ہے، مجھے تنخواہ مل رہی ہے، مجھے گاڑی ملی ہوئی ہے، مجھے عہدہ ملا ہوا ہے، تو پھر میں کیوں کوئی انیشیٹو لوں؟ ہاں جب سیاسی حکومت کہتی ہے کہ آپ یہ کام کریں تو اس کی نوک پلک جو ہے وہ جو ہے بیوروکریٹ بہتر کر سکتے ہیں کہ جناب آپ نے اگر کسی کو لیپ ٹاپ دینا ہے تو اس کے لیے رولز یہ بنا لیں کہ کوئی میرٹ ہو، اس میں آپ یہ نہ دیکھیں کہ سارے کے سارے جو لیپ ٹاپ ہیں مسلم لیگ نون کے چلے جائیں، جو میرٹ پہ آتا ہے چاہے وہ پی ٹی آئی کا ہو، پیپلز پارٹی کا ہو، یا کسی بھی جماعت کا ہو، اس کو دے دیں آپ۔ اور اس میں ایک اچھا کام یہ بھی ہے، اگر لیپ ٹاپ اور دیگر چیزیں دی ہیں تو اس میں جو ہے وہ پنجاب حکومت کی طرف سے کوٹا بھی رکھا گیا ہے کہ آپ نے بلوچی اسٹوڈنٹس کو بھی دینا ہے، کے پی کے لوگوں کو بھی دینا ہے، یہ بھی بالکل دیا بھی جا رہا ہے، باہر کے جو بچے ہیں۔ چلیں میاں صاحب یہ لیکن ایک چیز پہ بڑا گلا لوگ کر رہے ہیں کہ جی ہر تھیلے ہوتے مریم صاحب دی فوٹو آ جاندی۔ دیکھیں ابھی جو بات کی نا شیخ صاحب نے، دیکھیں بہت بڑی، اس میں کچھ شک والی بات نہیں، دلیل کے ساتھ بہت سامنے ڈاٹا رکھ کے بات، یہ کم از کم میں مریم صاحبہ کو یہ اس کا کریڈٹ بالکل جاتا ہے کہ کام کر رہی ہیں، بہت متحرک ہیں اور کوشش کر رہی ہیں، اور ان کو ہونا بھی چاہیے، ان کو بخوبی ایک اور ایک چیز کا بھی پتہ سر، اور ایک چیز کا بھی پتہ کہ جو اس وقت پاپولیرٹی ہے اس کو اپنی وہ جو نون لیگ کی 2018 تک تھی اس کو واپس حاصل کرنے کے لیے یہ ان کو بڑے اگریسو ہو کے یہ کام کرنے پڑیں گے۔ آپ دیکھیں کہ آج شاید ایم پی ایس کو گلا ہے، بہت سے لوگوں کو گلا ہے، وہ ملتی نہیں ہے یا ہمیں اس طرح سے جو ہے نا اکاموڈیٹ نہیں کر رہے۔ یہ بہت اچھا کام وہ اس لحاظ سے وہ کر رہی ہیں، وہ نئے سے نئے پروگرام دے رہی ہیں، لیکن یہ جو چیزیں ہیں تھوڑی سی جو میں سمجھتا ہوں آج وہ نہ تو یہ 85 ہے نہ یہ 88 ہے، یہ آج 2025 کے اندر اے آئی کا دور ہے، اے آئی کا دور ہے آج کا۔ اور دیکھیں 3.5 سالہ دور جو پیچھے گزرا ہے اس کے اندر کوئی اس طرح کے پروجیکٹ نہیں آئے، لیکن کم از کم لوگوں کو صرف ایک چیزیں بتائیں، اور آج بھی وہی باتیں ہی ہو رہی ہیں، ٹھیک ہے، لیکن وہ باتیں کرنے والے لوگ جو ہیں نا وہ اس وقت
ज़्यादा पॉपुलर हैं, और आप जो कर रहे हैं ये चीज़ें मैं समझता हूँ कि इनसे निकल के इनकी भी जो एक टीम है, थिंक टैंक जो है वो इनका भी ऐसा हो जो इन्हें बताए कि आज दुनिया के साथ चलने के लिए हमें इन चीज़ों से हट जाना चाहिए। ये काम जब हो जाएंगे ना तो खुद बहुत लोग मानेंगे कि ये काम इन्होंने किया। आपका मतलब तशहीर ना करें। नहीं, मैं बिल्कुल इस पे देखे तनकीद बहुत ज़्यादा हो रही है, इस पे बजाय इसके कि कुछ फ़ायदा होने के वो नुकसान हो रहा है, और ख़ास तौर पे आज लेकिन वो एक खौफ में मुबतला हैं कि लोग साढ़े अच्छे काम मानते ही नहीं। सर कल मेरे साथ प्रोग्राम किसी में थे जमात इस्लामी के एक जो लाहौर के अमीर हैं गालबन, वो थे, तो वो कह रहे हैं कि हमारे कैंप को खाड़ दिए गए हैं, हमें काम नहीं करने दिया जा रहा। इसी तरह हमारे साथ एक केपी के वजीर थे लाइन पे, तो उन्होंने भी कहा कि जी ये काम, मैं समझता हूँ कि ये अगर हुआ है या नहीं हुआ, ये प्रोपेगेंडा भी जो है ना, ये इस वक्त आज मैंने उनसे ये बात की कि खुदारा इस वक्त ये बात ना करें, आज सिर्फ पाकिस्तान की बात करें, उन लोगों की बात करें, आज आप सुबाइयत, आज आप किसी की जमातों की बात ना करें, आज सिर्फ सब एक हो के वो जो हमारा गरीब जो इस वक्त पानी में जो पंजाब पूरा डूबा हुआ, आप देखेंगे हजारों एकड़ जमीन जो है ना वो बर्बाद हो गई, हमारी फसल बर्बाद हो गई है, हमारे मवेशी, और हमें ये किल्लत जो है ना खुराक की, आगे दूध की, इन चीज़ों की आएगी, और इतना नुकसान हो गया, लाखों लोग बेघर हो गए हैं, और इतना, और तकरीबन मेरा ख्याल है कि 400 से जायद जो देहात हैं वो जो है ना इसमें बिल्कुल बह गए हैं, और तमाम अजला जो है पंजाब के, उसमें से मेरा ख्याल है जितने हैं उसमें कुछ 70% अजला जो है ना पंजाब के वो मुतासर हैं। इन हालात के अंदर हमें ये अपनी जो है तशहीर और अपनी चीज़ों से हट के सिर्फ पाकिस्तान की, अपने लोगों की, उनकी बात करनी चाहिए। और एक बात और आखिरी में बात, मियां साहब आखिरी बात करता जाऊँ, मिलादुन नबी का महीना है, दिन भी आ रहा है, तो मैं अपने तमाम मजहबी लोगों से भी, भाइयों से भी, जितने भी दोस्त हमारे जो गलियां बाजार से जाते हैं, मैं उन्हें भी ये रिक्वेस्ट करूंगा, खुदारा इस मर्तबा आप ये लाइटें लगा के जो गरीब इस वक्त पिछे हुए हैं उनकी मदद करें। आज अल्लाह और अल्लाह का रसूल अपने उस मखलूक से आप अगर प्यार करेंगे, उनकी मदद करेंगे तो वो खुश होगा, क्योंकि अल्लाह ताला का हुक्म है कि ये मेरी मखलूक मेरा कुंबा है, तो अपने अल्लाह के कुंबे की मदद करें। कोई ये मैसेज तो ठीक है, बड़ा अच्छा दिया है, और लेकिन जो जमात इस्लामी की तरफ से कहा गया ना कि वहाँ पर कैंप मुल्तान रोड पर उखाड़े गए थे, तो नो डाउट के पहले दिन जो है वो जमात इस्लामी की तरफ से आया कि हमारे कैंप उखाड़े गए हैं, लेकिन इसकी जो है रिबटल जो है पंजाब हुकूमत की तरफ से दी गई कि हमने कैंप नहीं उखाड़े, ज़ाती तौर पे किसी ने किया। तो उसके बाद फिर जमात इस्लामी ने इसको काउंटर नहीं किया कि भाई आप गलत कह रहे हैं या नहीं गलत कह रहे हैं, तो इसका मतलब है कि मैं समझता हूं कि ठीक हो गया। बहुत शुक्रिया सलीम शेख साहब जनाब, बहुत शुक्रिया मियां वहीद साहब जी। प्रोग्राम इख्तिताम को पहुंचा, इसमें हमने कोशिश की है कि तमाम जो इश्यूज़ हैं, गवर्नेंस के इश्यूज़ हैं या ज़ातियात, जो हमने ब्यूरोक्रेसी का जो चलन वो डिस्कस किया, और ब्यूरोक्रेसी के अलावा पर्टिकुलरली पंजाब को, कि पंजाब में ये जो मंसूबे आ रहे हैं, इसमें यकीनन जो वज़ीर आला और उनकी टीम है वो उनको क्रेडिट देना चाहिए कि वो कोशिश कर रही हैं कि अपनी साख बहाल की जाए। तो चलो ये भी एक अच्छा एक रविश है कि साख बहाल करने के लिए सही आवाम को डिलीवर तो किया जाए, और महरूमियों के भी हमने बात की कि वो ज़्यादा कार्ड प्ले किया जाता है, और दहशतगर्दी के पीछे जो है वो अवामिल भी हमने आइडेंटिफाई किए। उम्मीद है आपको तज़किया पसंद आया होगा। इसके साथ ही मियां सैफ रहमान को इजाज़त दीजिए। अल्लाह निगहबान।